सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। एक दिन हुजूर मुफ्ती आजम राजस्थान के एक सफर में थे। राजस्थान के एक सफर में थे। शहर का नाम क्या है इस सिलसिले में मुझे कुछ तरद्दुद है, इसलिए मैं शहर का नाम नहीं लूंगा, लेकिन सूबे का नाम मुझे बिल्कुल यकीनी तौर पे पता है। मैंने हुजूर मुफ्ती आजम के जिस खलीफा से ये वाकया सुना तो मेरे जहन से शहर का नाम मुझे इसमें तरद्दुद हो रहा है कि क्या नाम उन्होंने लिया था। इसलिए चूंकि मैं पहली बात तो मस्जिद में बयान कर रहा हूं, दूसरी बात बयान कर रहा हूं, तो इसलिए मुझे अपने दिल से कोई चीज ठोकना नहीं चाहिए और यूं भी मेरी आदत नहीं। शहर का नाम नहीं याद आता, बाद में अगर याद हुआ तो कहीं बता देंगे। अलबत्ता यकीन है कि राजस्थान का सफर था, सूबे राजस्थान का सफर। हुजूर मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह अलैह अक्सर ट्रेन पकड़ने के लिए वक्त पे पहुंचते थे, बल्कि वक्त पे ऐसे पहुंचते थे कि बस ट्रेन छूटने वाली पोजीशन होती थी, क्योंकि लोग तावीज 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 निकलते निकलते तक तावीज देते थे, जल्दी लोग छोड़ते नहीं थे। और जाहिर सी बात है तावीज पे कभी पैसा नहीं लिया तो मुफ्त का माल जिसको मिले तो फिर कौन ना ले। मुफ्त का माल देखकर तो सभी फैलते हैं ना। अगर एक तावीज का 5000 मांगो तो लोग फिर शायद एक भी मांगने के लिए सोचें, लेकिन अगर मुफ्त में मिल रहा हो तो फिर अब्बा को भी चाहिए, फिर अम्मी को भी चाहिए, फिर भैया को भी चाहिए, फिर भाभी को भी चाहिए, फिर बच्चों को भी। कई तावीजात फिर लोग ऐसे ही होता, एक एक आदमी 10-10 भी लेके जाता था, देते थे 10-10 में। और हुजूर मुफ्ती आजम ने अपने बाप को देखा था, अपने वालिद को देखा था, वहां तावीज बिकते नहीं थे। आला हज़रत भी तावीज लिखते थे कि एक मर्तबा एक शख्स मिठाई लेकर के आया, आला हज़रत ने फरमाया क्या है? कहा मिठाई है। कहा हुजूर कबूल फरमाया। कहा कोई काम से आए हो? कहा नहीं ऐसे ही लाए मिठाई, रखो ठीक है। फिर कुछ देर गुजरी, का कुछ काम था? कहा नहीं हुजूर बस ऐसे ही आए थे। कहा कोई काम हो तो बताए? कहा नहीं नहीं कोई काम नहीं, बस नजर लेकर आए। आपने फरमाया खादिम को ले जाओ और घर में रख दो मिठाई, जनाना खाने में भेज दो। वो जनाना खाने में जैसी मिठाई गई, धीरे धीरे इसने कहा हज़रत एक तावीज दीजिए। आला हज़रत ने तावीज दिया और खादिम से कहा मिठाई वापस ले आओ। तावीज दिया, तावीज के साथ मिठाई भी दी। कहा हुजूर ये क्या? कहा कि यहाँ तावीजात दिए जाते बेचे नहीं जाते, ना यहाँ फतवा बिकता है ना यहाँ तावीज बिकते। ये थे तो आप अपने वालिद को देखा था, आला हज़रत की वक्त के मुजद्दिद आजम, 14वीं सदी के मुजद्दिद आजम की गोद में परवरिश पाई थी। बड़े बाकरामत बुजुर्ग थे हुजूर मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह। तो राजस्थान के सफर में थे और वक्त पे स्टेशन पहुंचे। जब वक्त पे स्टेशन पहुंचे तो आपने अपने एक मुरीद को बुलाया जो वहां के मामलात सब देख रेख करते थे। फरमाया कि मैं जा रहा हूं, एक औरत आएगी, मैं जा रहा हूं, एक औरत आएगी, उसके सर पर पीले रंग की शॉल होगी, वो मुसलमान नहीं होगी, वो गैर मुस्लिम होगी, वो मुझे तलाशेगी, मेरे जाने के बाद ये तावीज उसको दे दे। मुफ्ती आजम आप क्या समझ रहे मुफ्ती आजम? और अल्लाह का शुक्र है हमारे अहले सुन्नत में माजी करीब में ऐसे बड़े बड़े औलिया गुजरे, ये हमारी हक्कानियत की दलील है। हुजूर मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने मोहतमद मुरीद को ये फरमाते हैं कि मैं तो ट्रेन जब चली जाएगी, पीले रंग की शॉल ओढ़कर एक खातून आएगी, वो मुझे तलाश रही होगी, ये तावीज उसको दे देना। तो आपने अपने एक मोहतमद मुरीद से फरमाया कि वो खातून मुझे तलाशेगी। राजस्थान की सरजमीन थी, मारवाड़ का इलाका था। हुजूर मुफ्ती आजम की ट्रेन तो चली, चलने के बाद उस मुरीद को इंतजार था कि वो कौन सी खातून होगी। तो जहां पर ट्रेन के बारे में पूछताछ की जाती है, जहां पर वो मालूमात ली जाती, पूछताछ लिखा होता है, तो वहां पर एक खातून खड़ी थी और वो उसी ट्रेन के बारे में पूछ रही थी। तो जब ये कहा गया कि वो ट्रेन जा चुकी तो वो अपनी धुन में थी, उसको किसी और का ख्याल ना था, वो अपनी धुन में थी। उसने जब वो हाथ उठा के कहा, मैंने तो सुना था ऐ बरेली के महाराज, तेरी वजह से सबकी मुरादें पूरी होती है, लेकिन तू तो मुझे मायूस और महरूम करके चला गया। वो रोते हुए कहती है कि तू तो मुझे मायूस और महरूम करके चला गया। अल्लाह अकबर। तबरानी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया, हुस्न वाले चेहरे जिनके हैं, खूबसूरत चेहरे जिनके हैं, उनसे अपनी मुरादें मांगा करो कि उनसे अल्लाह तुम्हारी दुनियावी और उखरवी हाजतों को पूरा फरमाएगा। और हुजूर मुफ्ती आजम के चेहरे में वो चीज थी। उस खातून ने कहा,
میں نے تو سنا تھا کہ تیری وجہ سے لوگوں کی حاجتیں پوری ہوتی ہے، تو مجھے محروم اور مایوس کر کے چلا گیا۔ اتنا وہ کہہ رہی تھی کہ پیچھے سے آپ کے مرید نے کہا، بی بی تجھے اس نے مایوس نہیں کیا، بریلی کے مہاراج نے، وہ جاتے جاتے تیرے درد کی دوا دے کر کے گیا۔ اور جیسے ہی وہ تعویذ اس خاتون کو پیش کیا، اس نے کہا یہ کیا ہے؟ تو کہا کہ ہمارے مرشد مفتی اعظم جو بریلی سے تشریف لائے تھے، وہ جاتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ پیلے رنگ کی شال اوڑھ کر ایک خاتون آئے گی اور وہ مجھے تلاش رہی ہوگی، یہ تعویذ اس کو دے دیا جائے۔ اس نے وہ تعویذ اپنے دوپٹے میں یعنی اس شال کے اندر پلوں میں باندھا۔ باندھنے کے بعد اس معتمد مرید نے پوچھا، خاتون ہم پوچھ سکتے ہیں کہ تیرا درد کیا ہے، تیرا دکھ کیا ہے، تیرا مسئلہ کیا ہے؟ تو کہا کہ بات یہ ہے کہ میں مارواڑی گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں اور میں نے اخبار میں پڑھا تھا کہ بریلی کے مولانا آئے ہوئے کوئی مفتی اعظم کہلانے والے، اور وہ لوگوں کو تعویذ دیتے ہیں، ان کے پاس لوگ جاتے ہیں، وہ لوگوں کے مسائل سنتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ مسلمانوں کے جو ہے گرو آ رہے ہیں تو میں بھی اپنی بپتا سناؤں گی۔ تو مجھے یہ پتا جو وہ چلا کہ اس وقت میں ان کی ٹرین ہے اور وہ اسی ٹرین سے جانے والے ہیں، اسی لیے میں آئی تھی، لیکن میں لیٹ ہو گئی اس لیے کہ مجھے اولاد نہیں ہے اور میرے شوہر کی مجھ پہ توجہ نہیں ہے، اور ہمارے گھر میں یہ پلان بن رہا ہے کہ جب اس کو اولاد نہیں، یہ بانجھ ہے، تب اس کو گھر سے نکال دیا جائے گا اور اس کی جگہ دوسری بیوی لائی جائے گی۔ تو میں نے سوچا سب جگہ جا کر دستک دے چکی ہوں، مسلمانوں کے گرو کے پاس بھی جا کر کے ذرا دستک دے کر کے دیکھوں، اور میں آئی تو میں نے سوچا کہ ٹرین جا چکی اور میری امیدوں کا چراغ گویا کہ ٹمٹماتے ہوئے بجھنے ہی والا تھا کہ اے بزرگ تیری آواز آئی۔ وہ تعویذ لے کر کے گئی اور گلے میں پہنا، اور اس کے بعد ٹھیک 1 سال کے بعد اللہ نے اس کو چاند سا بیٹا عطا کیا، اور اسی بیٹے کی ولادت اس پورے خاندان کے اسلام قبول کرنے کا سبب بن گئی۔ یہ تھے حضور مفتی اعظم، ان کی سیرت، ان کی صورت بے مثال تھی، بلکہ مفتی اعظم تو گفتگو میں بھی بہت محتاط تھے۔ بریلی میں ایک ٹرین آتی تھی، بریلی شریف سے ایک ٹرین، بریلی شریف میں ایک ٹرین آتی تھی، اور وہ کہیں سے آ کر جو ہے وہ بریلی سے گزرتی تھی۔ ایک بار اسٹیشن پہ بیٹھے ہوئے تھے، کسی نے کہا کہ اس ٹرین کا نام تھا طوفان، تو کسی نے کہا طوفان آنے والا ہے۔ حضور مفتی اعظم نے فرمایا ایسی باتیں مت کیا کرو، ٹرین کا نام تھا طوفان، تو کہا طوفان آنے والا ہے، تو میں ایسی بات مت کیا کرو، کیونکہ مومن کی زبان سے جب کوئی جملہ نکلتا ہے تو مقبولیت کی گھڑی میں وہ پورا ہو جاتا ہے، اس لیے غلط باتیں نہ کیا کرو۔ تو کہا حضور طوفان ہی تو آنے والا ہے، فرمایا یہ کیوں نہیں کہہ دیتے کہ طوفان گزر جانے والا ہے، طوفان آئے گا یہ مت کہو، یہ کہو طوفان گزر جائے گا۔ یہ حضور مفتی اعظم رحمت اللہ علیہ تھے، ان کے بارے میں حضور تاج الشریعہ کے 2 مصرے، متقی بن کر دکھائے اس زمانے میں کوئی، متقی بن کر دکھائے اس زمانے میں کوئی، ایک میرے مفتی اعظم کا تقوی چھوڑ کر